मुझे उम्मीद है कि आपकी शमूलियत से हमारी कारकर्दगी में यकीनन बेहतरी आएगी, उसमें निखार आएगा और मिलकर इंशाअल्लाह हम जो हमने बेड़ा उठाया है तरक्की और खुशहाली के सफ़र का, उसमें आप हमारे साथ न सिर्फ बराबर के शरीक होंगे बल्कि आगे बढ़ के पाकिस्तान की तामीर और तरक्की के लिए आप शबाना रोज़ मेहनत करेंगे इंशाअल्लाह। एक साल की कारकर्दगी आपकी 50% आपकी कैबिनेट मीटिंग हुई थी, उसमें आपने सारी जो अहम वहाँ पर जो हमारे अहदाफ हैं उनको आपने देख लिया था। अब यकीनन हमारा जो मैक्रो प्रोग्राम वो एक स्टेबल प्रोग्राम है IMF की मावनत से और आपकी मेहनत से, लेकिन अब हमें मुल्क की तरक्की की तरफ हमें दौड़ लगानी है। इसमें यकीनन जो हमारी जो वो मिनिस्ट्रियाँ जिनका ताल्लुक़ हमारी माशी तरक्की से बराह रास्त है, इसमें यकीनन जो हमारी जो वो मिनिस्ट्रियाँ जिनका ताल्लुक़ हमारी माशी तरक्की से बराह रास्त है वो यकीनन अवाम की नज़रों में होंगे सबसे पहले, उसके बाद दर्जा बदर्जा दूसरी मिनिस्ट्रीज़। इसका मतलब ये नहीं कि दूसरी मिनिस्ट्रीज़ अहम नहीं हैं, सभी अहम हैं, लेकिन जिसमें पाकिस्तान की खुशहाली और तरक्की का राज मुज़मर है उसके ऊपर तो यकीनन चारों सूबों में अवाम रेज़र लेंस के साथ हर चीज़ को वो गौर से उसके जायज़ा लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक मामलात तसल्ली बख्श और बहुत अच्छे तरीके से आगे बढ़ रहे हैं। अब आजकल IMF का यहाँ पे मिशन आया हुआ है, उसके साथ वज़ीर ख़ज़ाना उनकी टीम उनके साथ पूरी तरह और दूसरे जो हमारे मिनिस्टर्स हैं उनके साथ पूरी तरह वो बातचीत कर रहे हैं। ये प्रोग्राम हमारी जो तरक्की के लिए मैं समझता हूँ कि इसलिए अहम है कि हमने अपने जो फेडरल रिज़र्व्स, इन्फ्लेशन, कोर इन्फ्लेशन, आपका जो बैंकिंग जो सिस्टम में जो आपका पॉलिसी रेट उसमें कमी, ये तमाम चीज़ें इसके साथ जुड़ी हुई हैं। लेकिन असल बात जो है वो हमारी अपनी ग्रोथ का, पाकिस्तान की इकनॉमिक ग्रोथ का, और उसके लिए एग्रीकल्चर, उसके लिए इंडस्ट्रीज़, उसके लिए कॉमर्स, उसके लिए फाइनेंस, उसके लिए IT, उसके लिए माइंस एंड मिनरल्स, ये वो तमाम मिनिस्ट्रीज़ जो हैं, मैरीटाइम, ये वो तमाम मिनिस्ट्रीज़ जो हैं वो इंतहाई अहमियत की हामिल हैं। तो मैं नए अपने आने वाले जो साथी हैं और हमारी जो बहनें हैं उनको मैं एक मरतबा फिर खुश आमदीद कहता हूँ, और मुझे यकीन कामिल है कि आप दिन रात काविशें करके अपनी अपनी मिनिस्ट्रियों में एक खुशहाली का इनकलाब लेकर आएंगे। रेलवेज़ की मुकम्मल ट्रांसफॉर्मेशन चाहिए। इसी तरीके से मैरीटाइम में बेपनाह पोटेंशल है, बेपनाह पोटेंशल है। मैं यहाँ पर ये कहना चाहूँगा कि इसी हवाले से कि हर सरमाही में मेरी और आपकी मिनिस्ट्रीज़ का बाकायदा उसका रिव्यू होगा, और मैं बैठूँगा आपके साथ और उस रिव्यू के नताइज जो हैं वो कौम के सामने पेश करेंगे। आप ख़ुद देखेंगे उसको और कौम पर फैसला करेगी, क्योंकि ये मैं और आप सब शमूल हम आवाम के नुमाइंदे यहाँ पर आवाम की खिदमत करने आए हैं। लिहाजा हर तीसरे माह एक रिव्यू हुआ करेगा, और उस रिव्यू में बाकायदा उसकी जो मार्किंग है वो इंशाअल्लाह मैं आपके सामने पेश करेंगे। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि इसी वक्त हम बैठे हैं, आप फ़ैसला कर लें कि तेज़ी से दौड़ना है और इंशाअल्लाह मंजिल को हमने हासिल करना है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि दहशतगर्दी जो है उसने बहुत ज़ोर से फिर सर उठाया है
اور کے پی میں اور بلوچستان میں جو اس وقت دہشت گردی کے خلاف جنگ جاری ہے، اس میں ہر روز ہمارے جوان، پولیس کے جوان، پولیس کے افسر، افواج پاکستان کے جوان، ان کے افسر شہادتیں دے رہے ہیں، چاہے وہ کے پی ہے یا بلوچستان ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جب تک مکمل طور پر امن قائم نہیں ہوگا، ترقی کا خواب یہ مکمل نہیں ہوگا، یہ شرمندہ تعبیر نہیں ہوگا۔ اس کے لیے جو ہمارے جوان، افواج پاکستان کے، لا انفورسنگ ایجنسیز کے، پولیس کے، رینجرز کے، وہ جو قربانیاں دے رہے ہیں، یہ رہتی دنیا تک ان عظیم قربانیوں کو ہمیں ہمیشہ یاد رکھنا ہوگا۔ اور آخری بات یہ ہے کہ آج پھر ایک اچھی خبر آئی کہ ہماری ریمیٹنسز اس ماہ میں $3.1 بلین پر پہنچی ہیں، جو کہ بہت خوشائند بات ہے، مگر اسی رفتار سے ہمیں اپنی ایکسپورٹس کو بلکہ اس سے بھی زیادہ بڑھانا ہے۔ اور انشاءاللہ جس طرح میں نے پیچھے اعلان کیا ہے کہ ہر ہفتے میں 1 یا 2 منسٹریز کو میں اپنے پاس میں ان کو دعوت دوں گا، وہاں پر تیاری کر کے آپ آئیں گے، آپ کے سیکرٹریز، آپ خود منسٹرز، آپ کو MOS، آپ کے اسپیشل اسسٹنٹ جو بھی ہیں، اور وہاں پر تیاری کے ساتھ پر ہم گفتگو کریں گے اور ہر میٹنگ میں فیصلے ہم کیا کریں گے۔ اور آخری بات یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ الحمدللہ ہمارا جو 190 ملین پاؤنڈ کا بہت اچھا فیصلہ ہم نے آج کیا ہے، اور ہم نے ایک اسلام آباد میں پورے پاکستان کے لیے ایک جدید ترین یونیورسٹی قائم کرنے کا فیصلہ کیا ہے اس 190 ملین پاؤنڈ سے۔ اور یہ پاکستان کی ایک ایسی یونیورسٹی ہوگی جس میں اپلائیڈ سائنسز، IT، AI، ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ، اور اس کی جو HR میں دنیا بھر میں جہاں پر بھی بہترین ہمارے مدرس موجود ہیں، سائنٹسٹ موجود ہیں، ان کو انشاءاللہ ہم یہاں پر لائیں گے۔ اور انشاءاللہ یہ ایک ہم نے آج طے کیا ہے کہ 14 اگست 2026 کو اس کا جو پہلا سیکشن جو ہے وہ انشاءاللہ اس کی شروعات ہوں گی۔ اس کے لیے میں احسن اقبال صاحب کو بہت شکر گزار ہوں، اور منسٹر آف ایجوکیشن کا بہت شکر گزار ہوں، اور منسٹر آف فائنانس کا کہ یہ پیسے ہمیں واپس کریں گے۔ تو یہ اس کا نام ہے جی دانش یونیورسٹی۔ تھینک یو ویری مچ۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کابینہ اجلاس میں اظہار خیال۔ انہوں نے کہا توسیع کے بعد یہ پہلا باضابطہ اجلاس ہے، ملک کی ترقی کی جانب ہم لوگوں نے اب آگے بڑھنا ہے، نئے ارکان کی شمولیت سے مزید بہتری آئے گی، شرح نمو میں اضافہ ہماری ترجیح ہے، IMF کی معاونت اور آپ کی محنت سے ملک میں استحکام آیا، پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے سفر کا جو بیڑا اٹھایا ہے اس میں سب برابر کے شریک ہیں، سب مل کر پاکستان کی تعمیر و ترقی کے لیے شبانہ روز محنت کریں گے، ہمیں اب ملک کی ترقی کی طرف دوڑ لگانی ہے، ابھی تک معاملات تسلی بخش اور اچھے طریقے سے آگے بڑھ رہے ہیں، IMF پروگرام پاکستان کی ترقی کے لیے اہم ہے، کابینہ میں نئے ارکان کی شمولیت سے کارکردگی میں بہتری آئے گی، ہم 3 ماہ میں وزارتوں کی کارکردگی کا جائزہ لیا کریں گے، دہشت گردی نے ملک میں پھر سے شدت سے سر اٹھایا ہے، امن و امان کے قیام کے بغیر ترقی کا خواب پورا نہیں ہوگا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کابینہ اجلاس میں اظہار خیال، کہا پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے سفر کا جو بیڑا اٹھایا ہے اس میں سب برابر کے شریک ہیں۔